हेलो गाइड्स, आप सबको नमस्कार। जय श्री राम, राधे राधे। अभी मैं डॉक्टर के पास गई थी, डॉक्टर से वापस लौट रही थी तो मैं देख रही थी कि लोग इतनी बुरी तरह रेखा को, जो हमारी नई मुख्यमंत्री बनी है, जो किसी भी काम की नहीं लगती, शक्ल से काम की नहीं लगती तो काम क्या करेगी वो। और उसने एक एक गरीब को उसने रोड में लाके खड़ा कर दिया। वो कह रहे हैं हम काम क्या करें, हमको काम दो। वो पीछे मंत्रियों के पीछे घूम रहे हैं और हमको काम दो, हमारी झुग्गियाँ तोड़े। एक लड़की कह रही थी, मैं सुन रही थी एक लड़की की बात। वो लड़की कह रही थी रात को 3 बजे आके हमको नींद से उठा के और बुलडोज़र चलाया गया, जिसमें हमारी किताबें, कापियाँ, हमारे जितना सामान स्कूल का था, जिसमें हमारे को उठाने का भी मौका नहीं दिया। मतलब उठो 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 उठो, मतलब इतने गंदे तरीके से बुलडोज़र वाले आए आधी रात को। तुम चोरों की तरह क्यों आए भाई, तुमको आना ही था। तुम जब जगह उनसे छीन रहे थे, जगह वो कह रहे हैं हम लोगों ने पैसे दे के जगह बनवाई थी। जब उन्होंने पैसे दे के जगह बनवाई है तो तुम चोरों की तरह क्यों उनको रात को अटैक कर रहे हो। अटैक करना है दिन में करो, पब्लिक के सामने करो। 4 पब्लिक बात करने में बोल तो सकेगी ना कि भैया पैसा अटैक मत करिए। कम से कम इन बच्चों का सुनिए, इन लड़कियों का सुनिए। आप सोच नहीं सकते 12-12, 15-15 साल की लड़कियाँ। अब बताइए, वो लड़कियाँ रोड पे घूमेंगी, फिर वही गंदगी फैलेगी, फिर बोलेंगे जी हमारा देश गंदा है, हमारे देश में प्रोस्टिट्यूट बढ़ गया है। फिर वही लड़के छेड़ेंगे, लड़कियाँ घूम फिर के उनकी पढ़ाई छूट जाएगी। पढ़ाई छूटने के बाद वो धंधों में उतर आए। चीज़ तो दिन ब दिन उधर की तरफ जा रही है ना। मोदी जी ने तो कुछ और सोचा था, हमारी सरकार आएगी, हमारा राज चलेगा, अयोध्या चलाएंगे। अयोध्या भी आप तभी चलाएंगे जब जनता राजी होगी। सारे मंदिर, गुरुद्वारे, मस्जिद, चर्च तभी चलते हैं जब पब्लिक राजी होती है। बिना पब्लिक राजी के ना तो चर्च चला सकते हैं, ना आप कोई मंदिर चला सकते हैं, ना ही कोई मस्जिद चला सकते हैं। मेरे को तो इतना पता है, वो 14 साल की लड़की कह रही थी ना मेरी किताब रही, ना मेरी कोई चीज़ की निशानी रही। वो नहीं, उनके साथ और भी लड़कियां थी। तो एक लेडीज़ कहने लग गई, तो बुलडोज़र लेके आ रहे थे, तो बुलडोज़र में रेखा को भी ले आना था। रेखा को भी 3 बजे हमारी झुग्गी में सुलाना था। खुद तो एसी में सो रही है मज़े से, और हम यहाँ मच्छरों की नींद में हम सो रहे हैं। हमारी झुग्गियाँ रोज़ की रोज़ सफाई कर दी, पूरा रास्ता साफ कर दिया हमारा। अब बताइए हम कहाँ जाएं। और वाकई बात सही है, अब ये जाए तो जाए कहाँ, क्योंकि पूरा इनके लिए तो पूरा खाली हो गया। अब इनका एक ही रास्ता है सिवाय गांव छोड़ के ये कहीं नहीं जा सकते। गांव में भी जाएंगी तो गांव में क्या काम है बताइए। चारों तरफ तो बरसात आई हुई है, हर तरफ तो पानी भरा हुआ है। बरसात का मौसम शुरू हो जाएगा, कावड़ शुरू हो जाएंगे आगे जाके, आगे और बस 15 दिन में कावड़ का महीना शुरू हो जाएगा।
گورنمنٹ نے بہت جلدی کری اس چیز کے لیے، بہت جلدی کری۔ پہلے سب کو گھر دیتے، اس کے بعد سب سے گھر چھینتے۔ انہوں نے کیا کیا، لوگوں کو، 2-4 لوگوں کے منہ بند کرنے کے لیے ان کو تو گھر دے دیا، اور باقی لوگوں کو انہوں نے گھر نہیں دیا۔ اب دیکھیے ایران میں لڑائی چل رہی ہے، اسرائیل میں لڑائی چل رہی ہے، پاکستان ہندوستان کی لڑائی چل رہی ہے۔ اب کل کیا ہے جی، کل اپنا ہندوستان پاکستان کی لڑائی چل رہی ہے، کیا ہے آپریشن سندور۔ آپریشن سندور کا مطلب کیا ہے بتائیے؟ آپریشن سندور تو آپ نے نام رکھ دیا، لوگ آپ سے ایک ہی بات پوچھتے ہیں، آپریشن سندور کا مطلب کیا ہوا؟ آپ اپنی عورت کی مانگ میں تو سندور بھر دیتے، پھر آپریشن سندور چلاتے تو بھی کوئی شوبھا دیتی بات۔ وہ جس کو سندور بھرا ہے وہ بنا سندور کے گھوم رہی ہے، ساری زندگی اس کی بیت گئی ایسے ہی۔ اسی لیے پردھان منتری جی، آپ کے اوپر بہت بڑی وپتا آئی ہے۔ امت شاہ جی، راج ناتھ جی، بڑے بڑے منتریوں کے اوپر بہت بڑی وپتا آئی ہے۔ لوگوں کی جگہ توڑنے سے، گھروں سے بے گھر کرنے سے، روڈ پہ لا کے سلانے سے آپ لوگ کی پرابلم کوئی سالو نہیں ہوئی۔ آپ لوگ بلکہ اپنے کیے ہوئے میں پھر پھنس گئے۔ بار بار کیجریوال کہتا تھا جس دن بی جے پی جیت گئی دوسرے دن ہی جھوپڑیاں ٹوٹنی شروع ہو جائیں گی، اور وہی بات ہوئی۔ آج وزیر پور والے بول رہے ہیں کہ 500 روپے دے کے ہم سے انہوں نے 500 روپے دے کے انہوں نے ہم سے ایک ووٹ خریدا ہے، اور اس ووٹ پر ہم آج اپنے 3-4 دن سوئے ہیں، اس کے بعد ہم خالی گھوم رہے ہیں۔ ایسے 4-5 دن ہی سوئے ہیں ہم، اور بس گھوم رہے ہیں۔ اب بتائیے ریکھا جی، بن تو گئے آپ، منسٹری چلانے تو چلے ہیں، چلائیے عورتوں کو، چلائیے عورتوں کو، عورتیں ایک سے ایک بڑھ کے آپ سے ہیں، دیجیے جواب ان کا۔ چلو اب ہم اس ویڈیو کو یہی سماپت کرتے ہیں، کیونکہ پھر لمبی ہو جائے تو لوگ بور ہو جاتے ہیں۔ پھر ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ خوش رہیے، مست رہیے، تندرست رہیے، ہنستے رہیے، مسکراتے رہیے۔ تب تک کے لیے نمسکار۔